बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पहले भी जो फ़ॉरेन हमारे साथी हैं, दोस्त हैं, जिनका इंटरेस्ट था पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने का, तो बहुत दफ़ा वज़ीर आज़म साहब को ख़ुद इसके ऊपर फ़ॉलो अप लेना पड़ता था कि उनकी जो रिक्वायरमेंट है, उनकी जो क्वेरीज़ हैं, वो क्यों नहीं उनके जवाब, और वो ब्यूरोक्रेटिक एक जो स्लो पेस पे चीज़ें चलती हैं वो उस पे चल रही थी। तो वज़ीर आज़म साहब ने काफ़ी दफ़ा उनको एक्सपर्टाइट कराया। तो तब से ये बहस चल रही थी कि जो चीज़ें ऑटोमेटिकली होनी चाहिए हैं उनको धक्का लगाना पड़ता है। तो ये जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है, इसका मकसद बेसिकली ये है कि पाकिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट आ रही है या जो इंटरेस्ट है ममालिक का, फिर बाद में प्राइवेट सेक्टर का भी ये, लेकिन एक ये कह लें कि अभी जीसीसी के लिए ये स्पेसिफिकली बनाई गई है, तो वहाँ वन विंडो ऑपरेशन मिले। और उसकी जो ओवरसाइट है वो जो हेड हैं इस हुकूमत के, वज़ीर आज़म साहब वो खुद करें। तो 3 लेयर्स हैं इसमें। एपेक्स कमेटी है जिसको वज़ीर आज़म साहब खुद चेयर करेंगे, फिर एग्जीक्यूटिव कमेटी है जिसको प्लानिंग के मिनिस्टर करेंगे, और फिर इम्प्लीमेंटेशन कमेटी है। तो ये 3 लेयर्स ऑफ हैं, और मॉनिटरिंग इसकी मंथली बेसिस पे होगी। तो ये वन विंडो ऑपरेशन है जहाँ कोई इंटरेस्ट इन्वेस्टमेंट का होगा उसको फैसिलिटेट किया जाएगा, चाहे वो इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन है, चाहे वो इंटर प्रोविंशियल एंड फेडरल गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेशन है। तो मुख्तलिफ लेजिस्लेशंस हैं, मुख्तलिफ रूल्स हैं हर सूबे के। तो वो सारी जो कह लें कि एक तरीके से प्रॉब्लम सॉल्विंग है। राना साहब, आपकी बात से मुझे ऐसा लगता है, मुझे याद आता है हाल ही में कुछ अर्सा कबल हमने दोबारा से रेकोडेक का मामला आउट ऑफ कोर्ट जब सेटलमेंट की, तो वफाक जिन जिन नुकात पे करना चाहता था, सूबा कहता था यहाँ हमारे ये रूल्स आड़े आ रहे हैं, यहाँ हमारे ये रूल्स आड़े आ रहे हैं। तो आपको ऐसा लगता है कि इस काउंसिल के क़याम से किसी भी मंसूबे की सरमायाकारी के मामले में अगर सूबाई रूल्स आड़े आएंगे तो उनके लिए फिर आप क्या करेंगे, क्योंकि वो रूल्स तो अपनी जगह पे मौजूद होंगे? नहीं, देखें, यही वजह है कि सारे स्टेक होल्डर्स को एक प्लेटफॉर्म पे बिठा दिया गया। जब रेकोडेक का भी मामला आया तो जहां पहले सूबे में मीटिंग होती थी, फिर जूम के ऊपर फाइनेंस मिनिस्ट्री में मीटिंग हो रही थी, तो ये सारे लेसन्स उन्हीं प्रोसेसेस से सीखे गए हैं कि जहां कह लें रोड़े आ जाते हैं, बॉटलनेक्स आ जाते हैं, आपस में राब्ते की फुकदान होता है, कोऑर्डिनेशन की कमी होती है। तो यहाँ सब जो स्टेक होल्डर्स हैं सूबे बैठे होंगे। अगर कोई रेगुलेशन में कोई प्रॉब्लम है तो उसको रिव्यू किया जा सकता है। अगर सूबे में कोई लेजिस्लेशन करने की जरूरत है तो वो वही उधर से ही डिसीजन लिया जा सकता है कि इसको कर लिया जाए। एक चीज ये बताइएगा कि आपने जो प्रोजेक्ट के इब्तदाई तखमीने आपके पास 2035 तक पाकिस्तान $1 ट्रिलियन की मईशत बन सकता है। हम इससे पहले भी देखते हैं कि एहसान इकबाल साहब ने एक 2035 प्लान बनाया, फिर प्रॉब्लम ये होती है कि पॉलिटिकल कंटिन्यूटी नहीं होती, चीज़ें डिस्टर्ब हो जाती हैं। इसमें अगले 4 से 5 साल का जो मंसूबा है, जैसे आपने कहा कि, और उसके मेंशन्ड है नोटिफिकेशन में कि अट्रैक्टिंग इन्वेस्टमेंट फ्रॉम जीसीसी कंट्रीज़, तो जीसीसी कंट्रीज़ से कोई इनिशियल ब्रेनस्टॉर्मिंग के बाद ये फैसला लिया या अभी फैसला कर लिया अब उनको अट्रैक्ट करेंगे? नहीं, देखें, आपको याद होगा कि सऊदीज ने $10 अरब की इन्वेस्टमेंट की अनाउंसमेंट की थी ऑयल रिफाइनरी के मामले पर, लेकिन वो कहते थे कि टेक्निकली ये वायबल भी नहीं है। नहीं, उन्होंने कहा वो करेंगे, गवादर के पोर्ट में करेंगे, वो सीपेक का हिस्सा बनना चाहते हैं। उन्होंने जब दोबारा उनसे बात की, उन्होंने फिर इंटरेस्ट शो किया कि हमारा इंटरेस्ट है, लेकिन वो कहाँ गई इन्वेस्टमेंट, वो क्यों नहीं आई? उसकी वजह यही है कि कहीं ना कहीं रुकावटें, कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन की फुकदान, कहीं ना कहीं धक्का लगाने की कमी, एक ओवरसाइट नहीं है। इसी तरह हमारे पास हमें इंटरेस्ट शो किया है, कतरीज ने किया है, यूएई ने किया है, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के अंदर किया है कि उनका इंटरेस्ट जो है वो हम इस तरह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। और जब देखें, कुछ ममालिक ने तो हमें ये भी कहा कि हम इन्वेस्टमेंट कर लेंगे लेकिन हम डिपॉजिट्स वगैरह की तरफ हम नहीं जाना चाहते, और वो उनकी कमिटमेंट्स या प्लेजेस मौजूद हैं। और फिर देखें, ये तो एक शुरुआत है ना। मिसाल के तौर पे आज अगर हम एक किसी भी मुल्क का अगर इंटरेस्ट है उसको हम पाए तकमील तक ले जाते हैं। अच्छा राना साहब, इसमें जो एक चीज़ बहुत अहम है, इसमें एक बहुत बड़ा कलीदी किरदार है इसकी, जैसे कहते हैं इम्प्लीमेंटेशन तक में पाकिस्तान आर्मी का। जी। ये गवर्नमेंट का एतराफ़ नहीं है कि आपका ब्यूरोक्रेटिक और पॉलिटिकल सिस्टम इस हद तक डिलेड और नाकाम है कि हर मामले में आर्मी को इंटरवीन करना पड़ता है और फिर ही वो सक्सेसफुल प्रोजेक्ट बनता है? बिल्कुल भी नहीं। देखें, आर्मी जो है, मिलिट्री जो है, जो एक नेशनल सिक्योरिटी का एक मेन नेशनल सिक्योरिटी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हाँ, यानी कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
جب کوئی انویسٹمنٹ آتی ہے تو اس کے اندر نیشنل سیکیورٹی کا ٹاپک بھی آتا ہے, بالکل ایسے, اس کے اندر ڈیفنس منسٹری کے NOCs بھی آتے ہیں, سب کچھ آتا ہے. کوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس جاتی ہے اپروولز کے لیے, وہ سیکیورٹی کلیئرنس دیتے ہیں. تو یہ NOCs کے معاملات بھی ہوتے ہیں, اور چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی کے پرسپیکٹو سے دیکھی جاتی ہیں, اور پھر NOC کے, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, تو وہ بھی بڑے ٹائم کنزیومنگ ہوتی ہیں. آپ اس کو بھی کٹوسائز کرنے کے اس کی مسالے ہیں میرے پاس, لیکن میں نہیں دینا چاہتے. اس کے معاملات ایسے ہیں کہ وہ سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہیں. وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ جب بیٹھیں گے اسی. رانا صاحب, ایک چیز جو میں نے کل محسوس کی, میں چاہوں گا کہ آپ اس کو, چونکہ وزرائے اعلیٰ موجود تھے, وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ بھی موجود تھے, میرا خیال یہ کل پہلی میٹنگ تھی جہاں پر گورنمنٹ کی کور ٹیم تو ہمیں نظر آئی PMLN کی, اتحادیوں کی اتنی پریزنس نہیں تھی. بہت سے لوگوں کا یہ سوال ہے کہ اتحادیوں کو اس پر آپ نے آن بورڈ لیا بیکاز یو آر رننگ اے کولیشن گورنمنٹ. نہیں دیکھیں, بالکل آن بورڈ لیا گیا. ابھی اس میں منسٹر آف انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن اس کے ممبر ہیں, نہیں مرتضیٰ صاحب. اچھا, مرتضیٰ صاحب, وہ سید مرتضیٰ, سوری وہ ٹریڈ کے ہیں, نوید قمر صاحب, تو وہ اس کا حصہ ہیں. اسی طرح منسٹری آف واٹر اس کا حصہ ہے, وہ بھی ان کے پاس وزارت ہے. تو جو ریلیونٹ منسٹریز ہیں وہ اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہیں. لیکن اگر کوئی مثال کے طور پہ کوئی اگر ہمیں اس میں ایڈیشن بھی کرنی پڑی, اگر کوئی ریلیونٹ منسٹری مسنگ ہو گئی ہے تو وہ بھی ایڈ کر لی جائے گی. تو وہ ایسا نہیں ہے کہ یہ جو ریلیونٹ, دیکھیں ہم نے کسی کا, اس میں کسی فارن منسٹری نظر نہیں آ رہی میرے خیال سے ہونی چاہیے. یہ ایک مطلب آپ کے انٹرنیشنل کانٹیکٹ سارے اسی کے ذریعے ہوں گے. میں آئی ایگری, میں نے بھی جب اس میں سے گو تھرو کیا, اور میرے خیال سے ایڈ ہو جائے گی. جو موفا ہے وہ تو ایک سینٹرل پارٹ ہے انویسٹمنٹ کا اور کلیدی کردار اس کا ہے. ایک آخری منٹ میرے پاس ہے, چونکہ آپ بہت ہوپ فل ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پلیجز بھی موجود ہیں, اللہ کرے کہ یہ چیزیں کامیاب ہوں. لیکن ایک گورنمنٹ جس کا 1.5 سے 2 مہینے کا ٹینیور رہ گیا ہو, اس پلان کو آپ اگلے 4 سے 5 سال تک, اگلے 3 مہینے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوگی جب کبھی بھی اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے, اینڈ دین الیکشنز ہوں گے. ہمارے ملک کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم جو پالیسیز بناتے ہیں اس کی کنٹینیوٹی نہیں ہوتی. تو کوئی بھی اگلی گورنمنٹ ہو, چاہے آپ کی ہو, چاہے PTI کی ہو, PMLN کی ہو, مولانا صاحب فارم کر لیں, وہ اسے کنٹینیوٹی بطور ریاست کرے گی یا پھر یہ پروجیکٹ ابنڈن ہو جائے گا؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سیکریٹریٹ بن رہا ہے, ایک اس کے ایک فل ٹائم سیکٹری ہیں, اور اس میں جو ہے وہ ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں وہ بھی اس میں موجود ہیں, اور اس میں جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے وہ کسی کے نام پہ نہیں ہوا, ڈیزگنیشنز پہ ہوا ہے. تو یہ امید تو اسی چیز کی ہے کہ یہ کنٹینیو کرے گا, یہ چلے گا آگے, کیونکہ یہ ہم اس مرحلے پہ بڑی دیر بعد پہنچے ہیں. میں سمجھتا ہوں شاید ہمیں بھی یہ پہلے مہینے میں کر لینا چاہیے تھا, لیکن دیکھیں چیزوں کو ٹائم لگتا ہے. ہم نے دھکے لگائے, چلیں دیر آیت درست آیت, ریکوڈیک کیا, ہم نے اور معاملات کیے, گلف کی انویسٹمنٹ تھی, سعودی فنڈز کی انویسٹمنٹ تھی, ان کو ہم نے ایکسپیڈائٹ کیا, بہت چیزیں ہم نے. اس کے بعد پھر یہ جو سلوشن نکلا کنسنسس سے وہ یہ تھا کہ نہیں, یہ تو سارے جو ٹاپ ایگزیکٹیوز ہیں صوبوں کے اور پاکستان گورنمنٹ کے, ان کو ایک پیج پہ لانا ہے, اور باقی سب لوگوں کو جو ہے وہ, اور ریگولر آپ نے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ میٹنگز کرنی ہے, اور اس کے لیولز بھی بنا دیے. تو یہ ایک رائٹ میکنزم ہے ون ونڈو آپریشن کا.